कुछ ही देर में मौलाना फजलुर रहमान साहब अपने वफद के साथ बिलावल हाउस आएंगे और हमारे चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से उनकी मीटिंग होगी। आप जानते हैं कि बिलावल साहब वो वाहिद पॉलिटिकल लीडर इस वक्त पाकिस्तान में आपको 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से बात करते नज़र आ रहे हैं। ख़ास तौर पे उस 26वीं आईनी तरमीम जिसके अंदर एक वफाकी आईनी अदालत के क़याम का ज़िक्र है और बिलावल साहब उस वफाकी आईनी अदालत के क़याम के साथ जो पीपल्स पार्टी की कमिटमेंट है उसकी रोशनी में बात करते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। उन्होंने मुख्तलिफ़ फोरम्स पर मुख्तलिफ़ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के साथ इंगेज किया है, खा वो लॉयर्स हों, खा वो पाकिस्तान की बार काउंसिल्स हों, खा वो सिविल सोसाइटी के अरकान हों, खा वो आप जैसे मीडिया के दोस्त हों, भाई हो, साथी हों, जो लोग करंट अफेयर्स कवर करते हैं या जो कोर्ट मैटर्स कवर करते हैं। बिलावल साहब ने हर कोशिश की है कि हर शोबा ज़िंदगी से जो लोग हैं उनसे इंगेज करें। उनके मुख्तलिफ़ कमिटीज़, टीम्स, डेलीगेशंस भी इंगेज कर रही हैं। हमारी कोशिश ये है कि जो एक देरीना मुतालबा है वफाकी आईनी अदालत के बनाने का, जो पाकिस्तान में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से शुरू हुआ है और उसके बाद बिलावल साहब ने ख़ुद जस्टिस दोराब पटेल की मिसाल दी कि उन्होंने भी जो है वो आईनी अदालत के क़याम की बात की और इसे ज़रूरी समझा। फिर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने इस नुक्ते को सपोर्ट किया, एंडोर्स किया, साइन किया और आज बिलावल भुट्टो साहब उसी देरीना मुतालबे को आगे लेकर आ रहे हैं। कोई नई बात नहीं कर रहे हैं, एक देरीना मुतालबा है जिसे करने में देर हुई है और मज़ीद देर नहीं होनी चाहिए। ये बहुत पहले ही हो जाना चाहिए था, लेकिन हमारी कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ ऐसे रहे हैं कि हम इस तरह की कमिटमेंट पूरी नहीं कर सके। आज मौका मिल रहा है तो हम इस कमिटमेंट को पूरा करना चाहते हैं और इंशाअल्लाह ताला हम अपनी कमिटमेंट से जुड़े हुए हैं और अनकरीब जब आईनी तरमीम होगी तो इसमें वफाकी आईनी अदालत का जो प्रोविज़न होगा वो मौजूद होगा। अच्छा, ये बताते हैं शाजिया साहिबा के अगर आईनी तरमीम इसीलिए तो नहीं कर रहा, आईनी तरमीम अगर अवामी है, मुल्की मफाद में है तो इत्तेफाक राय से क्यों इत्तेफाक राय क्यों पैदा नहीं किया जा रहा है? एक बड़ी सियासी जमात को दीवार पर लगाया जा रहा है। इस आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए हर जगह 144 नाफिज किया जा रहा है, सियासी आज़ादियाँ सलब की जा रही हैं। तो क्या उजलत है, क्या जल्दी है, क्यों कंसेंसस पैदा करने की कोशिश नहीं की जा रही है? आपके सवाल में वो बातें हैं जो कि मुझे मौका मिलेगा कि मैं इस प्रोपेगेंडा को, इस गलतफहमी को ज़ाइल करूं। और अच्छा है, आप ज़्यादा रिपोर्टर हैं, आप जिस तरह बात करते हैं तो आप मुझसे एक जवाब चाहेंगे। पहले तो मैं इस तासुर को ज़ाइल करना चाहती हूँ कि कोई 26वीं आईनी तरमीम की वजह से कहीं किसी पर सख्ती की जा रही है, कहीं किसी को दीवार से लगाया जा रहा है, कहीं कोई रोड ब्लॉक किया जा रहा है। इसका ताल्लुक़ कतन 26वीं आईनी तरमीम के प्रपोज़ल से नहीं है। पीपल्स पार्टी 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से जो अपना प्रपोज़ल है वो इन राइटिंग उस स्पेशल पार्लिमानी कमेटी के सामने रख चुकी है जो सैयद खुर्शीद शाह साहब की सरबराही में काम कर रही है। हमारे दो बुनियादी जो है रिकमेंडेशंस हैं, प्रपोज़ल्स हैं। एक तो है वफाकी आईनी अदालत का क़याम और दूसरा है जजेस की अपॉइंटमेंट के हवाले से। ये हम बड़े क्लियर हैं इसमें। अब आ जाते हैं कि जी किसी सियासी जमात, देखें अगर कोई सियासी जमात कानून को हाथ में ले, चाहे वो मेरी ही जमात क्यों ना, अगर कोई सियासी जमात स्टेट प्रॉपर्टी को, मुल्क की प्रॉपर्टीज़ को नुकसान पहुँचाएगी एहतजाज के नाम पर, मैं क्योंकि एहतजाज करने में यकीन रखती हूँ, आप लोगों ने मेरे साथ बहुत जगहों पे एहतजाज किया है, हमारी जमात ने एक अरसा एहतजाज किया है और आज भी अवामी इशूज़ पे हम अपना एहतजाज जारी रखते हैं। लेकिन एहतजाज के दायरे आइन और कानून के अंदर होते हैं और हम अपना एहतजाज कहीं भी बैठकर रिकॉर्ड करा सकते हैं, किसी भी तरीके से रिकॉर्ड करा सकते हैं, लेकिन उसमें कानून और आइन को वायलेट ना किया जाए। आपने देखा कि पीटीआई ने एक तो एहतजाज की कॉल दी और उसमें फिर हमने तशद्दुद देखा।
ہم نے ان کے کارکنان کے ہاتھ میں ہتھیار دیکھے، پھر ہم نے ان کا ایک دھمکی آمیز ایک اناؤنسمنٹ سنی کہ ہم 15 تاریخ کو بھی جب ایس سی او این اس وقت جب پاکستان کو ایس سی او کے ہوسٹنگ کا اعزاز حاصل ہوا این اس دن ہم احتجاج کریں گے۔ دیکھیں جو پرتشدد احتجاج ہے جس کے نتیجے میں ایک پولیس اہلکار اسلام آباد میں مار دیا گیا، شہید کر دیا گیا، آپ نے دیکھا کہ کتنی تکلیف لوگوں کو ہوئی۔ میں نہیں سمجھتی، دیکھیں میں اس وقت وفاقی حکومت کا حصہ نہیں ہوں، لیکن میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی حکومت اپنے اوپر اتنا زیادہ کرٹیسزم لینا چاہے گی، لیکن اس حکومت کو یا ایڈمنسٹریشن کو کوئی نہ کوئی آرڈر مینٹین کرنے کے لیے طریقہ اختیار کرنا پڑے گا۔ پھر اس میں عام لوگوں کو دشواری ہوتی ہے، کہیں کنٹینر رکھ دو تو عام لوگوں کو دشواری ہوتی ہے، یا وہ دشواری اٹھائیں لوگ یا پھر ہر جگہ آگ لگی ہوئی دیکھیں، یہاں تک کہ پودوں کو درختوں کو آگ لگائی گئی۔ مطلب ہم یہاں کلائمیٹ چینج کی بات کر رہے ہیں، ہم روز آنے والے طوفانوں سے گھبرا رہے ہیں، ڈر رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں، اس کا ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں اور خود ہم درختوں کو آگ لگا رہے ہیں۔ تو اس سے زیادہ بڑی زیادتی نہیں ہو سکتی۔ عاجز بھائی ایک منٹ، اب میں اس پر بات مکمل ہے کہ دو باتیں ہیں، ایک تشدد آمیز احتجاج ہے جس پر ایڈمنسٹریشن اپنا کام کرتی ہے، اور دوسری جانب 26ویں آئینی ترمیم ہے جس کے لیے ہم نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو یہ دعوت دی ہے کہ ہم بحیثیت ایک جماعت سب سے بیٹھ کر بات کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے یہ مشورہ حکومت کو بھی دیا ہے اور بلاول بھٹو صاحب بار بار یہ کہتے ہیں کہ اس ترمیم کے اندر تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کو اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ کوئی بھی آئینی ترمیم، کوئی بھی قانون اس وقت تک مضبوط نہیں ہوتا جب تک اس میں تمام سٹیک ہولڈرز کی شراکت نہیں ہوتی۔ تو اس لیے یہ دو الگ موضوع ہیں اور ہم چاہیں گے کہ جو بھی احتجاج ہو وہ اپنا حق استعمال کرے اور آئین اور قانون کی پاسداری۔ آپ نے احتجاج کی بات کی، پرامن احتجاج کی بات کی، یہاں پر کراچی میں اتوار کے دن رواداری مارچ پرامن مارچ تھا، جس طرح سندھ پولیس نے آپ خود پولیس والوں کے احتجاج کا یعنی ان کے لاٹھی چارج کا شکار رہی ہیں، پیپلز پارٹی سے زیادہ کون، لیکن اسی پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت کے تلے جو پولیس ہے انہوں نے یہاں پر کراچی کی سڑکوں پر خصوصاً 3 تلوار سے پریس کلب تک جس طرح خواتین کے ساتھ کیا، جس طرح فوٹو چھپے، ویڈیوز آئی، صحافیوں کے ساتھ کیا، کراچی پریس کلب کو کارڈن کیا گیا۔ ایک تو ہم سب اس کی کیونکہ ہم خود شکار ہوئے ہیں اس کی مذمت کرتے ہیں اور آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ایک جمہوری جماعت کے ترجمان بھی ہیں، آپ خود خاتون بھی ہیں، سندھ سے آپ کا تعلق بھی ہے، سندھ میں ایک رواداری بھی ہے، اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ کیونکہ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اس پر آپ کی جو پولیس ہے وہ آپ کے قابو میں نہیں ہے، انہوں نے اپنا طریقہ کار اپنایا جو اس کا پرانا طریقہ کار ہوتا ہے۔ اگر جمہوری حکومت میں بھی ایسا ہوگا تو لوگ کہاں جائیں گے؟ پرامن احتجاج کہاں کریں گے؟ اب عاجز بھائی آپ بھی سوال کریں، آپ بھی سوال، آپ مجھے پتہ ہے آپ کرنے والے ہیں۔ خواتین کو روڈوں پہ گھسیٹا ہے پولیس نے، ہم آپ کے احتجاجوں میں ساتھ رہے ہیں۔ یہ پیپلز پارٹی کی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی جمہوری حکومت ہے جو یہ کچھ کر رہی ہے سندھ کے لوگوں کے، اور سندھ کے لوگ پیپلز پارٹی کے ووٹر ہیں، ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ شرمناک ہے، انتہائی شرمناک ہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت کو شرم آتی ہے یا نہیں آتی ہے، لیکن ہے شرمناک۔ نہیں بھائی، میرا خیال ہے آپ نے بھی بات تو سخت کی ہے، لیکن میری بات سن لیں تو شاید آپ کو بھی دیکھیں، آپ کو یہ کبھی محسوس نہیں ہونا چاہیے کہ میں آپ لوگوں کا درد نہیں سمجھتی یا میری جماعت آپ لوگوں کا درد نہیں سمجھتی، کیونکہ ہم آپ میں سے ہیں، آپ ہم میں سے ہیں، تو یہ تو رشتہ اتنا اٹوٹ ہے۔ جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے، کچھ غیر معمولی حالات ہیں عاجز بھائی، اور ان غیر معمولی حالات سے بہت حد تک واقف ہوں، بہت حد تک شاید واقف نہ بھی ہوں، کیونکہ یہ کچھ سیکیورٹی میٹرز ہیں۔ کراچی کے اندر ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا اور اس افسوسناک واقعے کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے امن کو خراب کرنے کی، بالخصوص اس صوبے کے امن کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ صوبہ سندھ جو کہ صوفیوں کی دھرتی ہے، جو محبت کرنے والوں کی سرزمین ہے، جہاں ہر مذہب، رنگ، نسل کے لوگ مل کر رہتے ہیں،